अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इफ्तिखार कलवाल। क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि कोई ऐसा शख्स जो नेशनल टीवी पर प्रोग्राम होस्ट करता हो, अखबारात में मजमून लिखता हो, कहने को वो सहाफ़ी हो, दानश्वर भी कहलवाता हो, वो इज्तिमाई तौर पर लोगों के मज़हब को मशकूक बनाए, उनके मज़हब पर सवाल उठाए, उनके अक़ीदे पर सवाल उठाए। पहले ये सुनिए जनाब क्या फरमा रहे हैं, उसके बाद इस पर मैं गुफ्तगू करता हूँ। जो मीरपुर, रावलाकोट और कोटली के जो लोग हैं, ये जम्मू के साथ है। ये जम्मू जिला है जो हिंदू डोमिनेटेड है और यहाँ पे हमेशा जो महाराजा था उसी के ये फाउंडर्स हैं और उन्हीं की तरह की इनकी सोच है। इनकी सोच ना इस्लाम के मुताबिक है, ना पाकिस्तान से मोहब्बत के मुताबिक है। इनकी सोच सेकुलर है, तकसीम करने वाली है कश्मीरियों को। ये हमेशा इंडिया की पॉलिसी है उसके मुताबिक चले हैं। ये है अबसार आलम साहब। अबसार आलम साहब को तो आप पिछले काफ़ी दिनों से सुन रहे होंगे कि कश्मीरी कम्यूनिटी के ख़िलाफ़ किस तरह वो जहर उगल रहे हैं, किस तरह नफ़रत अंगेज़ गुफ्तगू कर रहे हैं, किस तरह वो तअस्सुब पर मबनी गुफ्तगू कर रहे हैं, तरह तरह के इल्ज़ामात लगा रहे हैं और इतनी सती गुफ्तगू कर रहे हैं कि उस गुफ्तगू को आप गाली ही कह सकते हैं, बल्कि गाली ही है, वो गाली ही दे रहे हैं। वो क्यों ऐसा कर रहे हैं, ये तो वही जवाब देंगे, आज नहीं तो कल। अब जो उन्होंने वीडियो में बात की है कि मीरपुर, कोटली और रावलाकोट ये जम्मू में आते थे, जम्मू सूबा में जब रियासत जम्मू कश्मीर मुत्तहिद थी, तो ये इस इलाके के जो लोग हैं, ये जो इलाका था ये हिंदू डोमिनेटेड था और यहाँ हमेशा महाराजा के फॉलोअर रहे हैं। इन्हीं की तरह इनकी सोच है। इनकी सोच ना इस्लाम के मुताबिक है। दोबारा सुनिए क्या कह रहे हैं कि ये जो मीरपुर, कोटली और रावलाकोट के लोग हैं, इनकी सोच इस्लाम के मुताबिक नहीं है, ये अबसार आलम कह रहे हैं। और इनकी सोच ना पाकिस्तान से मोहब्बत के मुताबिक है, इनकी सोच सेकुलर है। ये हमेशा इंडिया की पॉलिसी के मुताबिक चलते रहे हैं। पहले तो अबसार आलम साहब ये बताएं कि आपको ये हक, ये अख्तियार किसने दिया है कि आप किसी एक फ़र्द वाहिद, किसी इंडिविजुअल के भी मज़हब के बारे में सवाल करें, उसको जज करें और आप सर्टिफिकेट दें कि ये इस्लाम के मुताबिक ज़िंदगी गुजार रहा है या ये बंदा दीन के मुताबिक है या नहीं है। ये अख्तियार आपको किसने दिया है? किसी एक फ़र्द। और आप 25-30 लाख लोगों के मज़हब को मशकूक बना रहे हैं। आप कौन हैं? आपको ये इख्तियार किसने, किसी भी इंसान के पास ये इख्तियार है कि वो लोगों के मज़हब को मशकूक बनाए? ये अबसार आलम साहब ने जो बात की है, इन्होंने हवाला ये दिया है कि कोई मुबशर भट्ट साहब हैं लाहौर में और वो सहाफ़ी हैं और उन्होंने ये मैसेज उनको किया है कि ये लोग इस तरह हैं, ये इस्लाम के मुताबिक नहीं है, इनकी सोच नहीं है और ये हिंदू डोमिनेटेड एरिया था, ये महाराजा के फॉलोवर थे। ये अब मुबशर भट्ट कौन है, ये एग्जिस्ट भी करता है या नहीं हमें नहीं मालूम, लेकिन अगर करता भी है तो ये ऐन मुमकिन है कि ये जो जवेद भट्ट हैं उसी तरह की कोई टूम होगी, उसी तरह का कोई किरदार। जवेद भट्ट को तो सारे जानते हैं कि उन्होंने क्या कहा था कि मैं शेर रशीद की जूतियों का नौकर हूँ और पिछले दिनों में उन्होंने कहा कि इस शेर के साथ मैं इजाज़त चाहता हूँ, भट्टो जिंदाबाद, पीपल्स पार्टी जिंदाबाद, अल्लाह हाफिज़, ये शेर सुनाया उन्होंने। अच्छा, ये अगर फ़र्ज़ करें कि ये कोई मुबशर भट्ट कोई वाकई जेन्युइन आदमी है, ये तारीख़ को जानते हैं, ये पढ़े लिखे इंसान हैं, तो ये खुद आपने कहा कि सहाफ़ी हैं, ये खुद इन्होंने क्यों बात नहीं की? ये खुद कैमरे के सामने बैठे हैं, बात करें कि इस तरह की तारीख़ है, ये लोग इस्लाम के मुताबिक नहीं है, इनकी सोचें इस्लाम के मुताबिक नहीं है और इनकी बात आपने उसी तरह जिस तरह इन्होंने बताई है आपको, आपने उसी तरह इसको आगे फैला दिया है कि ये साहब हैं, इन्होंने मुझे मैसेज किया है। अगर यही मुबशर साहब आपको कहें कि आप ट्रेन की पट्टी पर लेट जाएं, ट्रेन आ रही है, लेट जाएंगे? अगर आप फ़र्ज़ करें, मैं ये इसलिए बात कर रहा हूँ कि बाद में अगर आप कहें कि नहीं ये बात मैंने नहीं कही, मुझे मैसेज किया किसी ने, तो मैंने उसका नाम भी मेंशन किया कि ये बंदा है जो कह रहा है कि इन लोगों की जो सोच है इस्लाम के मुताबिक नहीं है, ये हिंदू डोमिनेटेड एरिया था, ये सेकुलर हैं या ये महाराजा प्रस्त थे या वगैरह वगैरह। तो आप बाद में ये कहें कि मुबशर भट्ट, ये उस इसके अल्फाज थे, मेरे तो नहीं थे,
تو میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ اگر یہ کہے کہ کوئی سولجر کھڑا ہے، کوئی فوجی کھڑا ہے بندوق لے کر، یہ کہے آپ جا کر اس کو تھپڑ ماریں گے؟ اپنا دماغ استعمال کریں گے نا کہ میں اگر اس کو ماروں گا تو وہ مجھے سیدھی سر میں گولی مارے گا. وہ کہے گا کہ ٹرین کی پٹی پہ لیٹ جو جا کے، ٹرین آ رہی ہے، لیٹیں گے؟ نہیں. تو اسی لیے یہ جو الفاظ آپ نے کہے ہیں، میں یہ بات اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ آپ کے الفاظ ہیں. ہم یہ نہیں مانتے کہ یہ آپ نے نہیں کہا، یہ کسی مبشر بٹ نے کہا ہے. اور دوسری بات، یہ جو آپ نے کہا کہ چونکہ یہاں پر ڈوگرا ہندو کی حکومت تھی، ان کی سلطنت تھی، اس لیے یہ لوگ، ان کی سوچیں اس طرح ہیں، اس کی اسلام کے مطابق نہیں ہے. تو کیا جہاں آپ رہتے ہیں پنجاب میں، وہاں پر جب ریاست جموں کشمیر میں مہاراجہ کی حکومت تھی، تو وہاں پر کون سے مبلغ اسلام کی حکومت تھی؟ اس حساب سے اگر آپ بات کر رہے ہیں، اگر یہ دلیل دے رہے ہیں، انگریز کیا آپ کے اجداد کو اسلام سکھا رہے تھے؟ دین پڑھا رہے تھے آپ؟ اس سے پہلے جو مہاراجہ رنجیت سنگھ تھے، وہ کیا لوگوں کو دین پڑھا رہے تھے؟ یہ کیا منطق ہے، یہ کیا دلیل ہے کہ آپ یہ کہیں کہ وہاں پر چونکہ وہاں کا مہاراجہ ہندو ڈوگرا تھا، اس لیے وہاں کے سارے لوگوں کی اجتماعی پر، وہاں پر مسلم لیگ نون کے فالوور ہیں، امیدوار ہیں الیکشن لڑنے کے، وہاں پیپلز پارٹی کے ہیں، جماعت اسلامی کے ہیں، وہاں پر مجاہد اول ہیں، غازی ملت ہیں، یہ سارے لوگ آپ اجتماعی طور پر کہہ رہے ہیں کہ ان کی سوچیں اسلام کے مطابق نہیں ہیں. اور آپ خود اپنے بارے میں بتائیں، آپ کا جو رہن سہن ہے، آپ کے جو زندگی گزارنے کا طور طریقہ ہے، آپ کا اٹھنا بیٹھنا لبرل لوگوں کے ساتھ نہیں ہے. آپ جو پہنتے ہیں، جو لگاتے ہیں، وہ لبرل لوگوں کا لباس وغیرہ نہیں ہے. آپ جو کھاتے ہیں، جو پیتے ہیں، وہ لبرل لوگوں کی طرح کا نہیں ہے. تو پھر آپ کیوں باقی لوگوں پر، جو 25-30 لاکھ لوگ ہیں، ان کے مذہب کو مشکوک بناتے ہیں، ان کے مذہب پر بات کرتے ہیں؟ کیونکہ آپ دین فروش ہیں، آپ بیوپاری ہیں مذہب کے، اور مذہب کی بنیاد پر آپ لوگوں کو تقسیم کرنا چاہتے ہیں، نفرت پیدا کرنا چاہتے ہیں، اپنے دیگر مفاد حاصل کرتے ہیں. یہ تاریخ ہے. اور پھر آپ نے بات کی ہے کہ یہ ان لوگوں کی مہاراجہ کے یہ فالوور تھے. آپ تاریخ پڑھیں نا، 1931 میں جب مالیہ کے خلاف میرپور میں جو تاریخ چلی ڈوگرا حکومت کے خلاف، پڑھی ہے آپ نے؟ نہیں پڑھی. آپ نے صرف زہر اگلنا ہے، آپ نے صرف نفرت پھیلانی ہے. آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ 1931 سے 1933 تک کتنی بڑی تاریخ چلی ڈوگرا حکومت کے خلاف میرپور میں، جو آگے پونچھ تک پھیلی. پہلی دفعہ مہاراجہ کو کشمیر کے اندر، جموں کشمیر کے اندر انگریز فوج کو بلانا پڑا اس بغاوت کو کچلنے کے لیے، اس بغاوت کو ختم کرنے کے لیے. اور آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ مہاراجہ کے فالوور تھے، اور سبھی لوگوں پر آپ یہ الزام لگا رہے ہیں کہ یہ ہندوستان کی پالیسی پر چل رہے ہیں، انڈیا کی پالیسی پر چل رہے ہیں. تو پہلے یہ تاریخ کا مطالعہ کریں، اور یہ جو نفرت پھیلا رہے ہیں نا آپ، یہ نفرت پھیلانا بند کریں. آج آپ کا وقت ہے، ہمیشہ نہیں رہتا. آپ کا اچھا وقت، میں دعا کرتا ہوں کہ زیادہ دیر تک چلے، لیکن ہمیشہ نہیں رہے گا. لیکن آپ جو کچھ کہہ رہے ہیں، جو بول رہے ہیں، کہتے ہیں کہ منہ سے نکلے الفاظ اور کمان سے نکلا تیر واپس نہیں آتا. اور جو آپ اپنے الفاظ سے، اپنی گفتگو سے لوگوں کو زخم دے رہے ہیں، یہ دوبارہ نہیں بھریں گے. اس لیے پہلے جاننے کی کوشش کریں اور پھر گفتگو کریں.